जो मुसलमान दिखावे से बचा करते हैं, जो खुदा के लिए कुर्बान किया करते हैं। जो मुसलमान दिखावे से बचा करते हैं, जो खुदा के लिए कुर्बान किया करते हैं। दरअसल खुल्द के हकदार हुआ करते हैं, दरअसल खुल्द के हकदार हुआ करते हैं। मौला कर ले कबूल, मौला कर ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़दरमन कतुनको ज़े मेज़ाज़ुल तासु गोरे लाइल टीवी दा वक्त द बरिकोट मवेशी मंडाई की मौजूद यमा चरता ची द बरिकोट मंडाई की पजायरी द सारवो हम कमी दा त नूर कलुनो पे निस्बत सका लागसी रश हम निश्ते खो वजह दा दा ची द सारवो रेटुना ढेर ज़्यादा ग्रान दी और द मंडाई ना खलक खाली लास रोज़ खती की राज़ाई पदे अखला दावा मुराए हम गुरु। ईद आई है, खुशियाँ साथ लाई है, कुर्बानी करेंगे हम, रब को राजी करेंगे हम। बाबर खान ने न्यू किलो सीजन के हमने मिंगोरे मुखो सार रोती बस बिल्कुल वागे बैदरी तलाड़ू मटी तलाड़ू दा टोली मेले मंग ननवाला टोली उस पाखिरा की दी बरी कोट तरालू नो रेटुना सुगा मची सकाले टोल ग्रांदी और गट सारवी बगिनिश्ती टोल लका कच्चे सारवी दी और दी काला रेड डेर ग्रांडे और वस्त पखपलम नदी मिली नवजो दिसी तख्ताबंद बलुराम दी सेट बजो कि सारवी बंदे गोते एक दे टोल 160 180 नो दाखो लका सुगम से सकाले और डेर ग्रांदी مونږ هو ګرځېدو څاروي مو وکتلو او ریټونه ډېر زیات ګران دي او څاروي هم داسې څه خاطرخوا نشته په منډای کې شاید چې په دې ورځ دوه کې خلک راولي او ریټونه ډېر زیات دي او د خلکو دسترس نه بهر دي ریټونه خو وکتل خو دغه نه بهر دي اخیستونه څاروي بهر دي بل ځای کې به ګورو کو نه شو بیا به چار ناچار خامخا دا به الو د بریکوټ مویشي منډای صورتحال تاسو وکتل د خلکو دا وینا ده چې سکل د سرور ریټونه ډیر زیات ګران دي او د دې ځنه خالی لاس روز خطيږي امید لرم چې دا پروګرام بس تاسو خوښ شوی دی او بل پروګرام پورې اجازه لور کې اجازه د الله پامان.